अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं हबीब अकरम और आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। और मुजीबुर-रहमान शामी साहब हमारे साथ मौजूद हैं और आज हमने शामी साहब से जो बात करनी है उसमें पहला मौजू तो यह है कि मलाला यूसुफजई पर सवात में हमला हुआ। मलाला इब्तदा में तो यूँ लग रहा था कि बहुत ही क्रिटिकल सिचुएशन में है, लेकिन ताज़ा तरीन इत्तलात ये हैं कि मलाला अब बेहतर हैं। इसके अलावा सिंध के इंपॉर्टेंट सियासतदानों और ख़ासतौर पर हुकूमती सियासतदानों के गिर्द उनके घरों में या गाड़ियों के नीचे बम रखने की इत्तलात भी हैं और कम से कम 4 बम जो हैं वो उन्हें डिफ्यूज़ भी किया गया है या उन्हें हासिल करके नाकारा बनाया गया है। इसके अलावा दोहरी शरीयत का मामला है कि जिसमें 30 दिन मिल गए हैं अरकान असम्बली को मजीद कि वो अपना हल्फनामा दाखिल कर सके, अगरचे बहुत से लोगों ने ये हल्फनामे दाखिल कर दिए हैं। और फिर स्विस हुकाम को ख़त का मामला है कि एक बार फिर अदालत में इसको हुकूमत ले गई है और एहतसाब बिल भी नया जिस पर कई किस्म के एतराज़ात हैं, जबकि हुकूमत इस बात पर मुसिर है कि यही एहतसाब बिल आगे जाएगा। और फिर इमरान खान साहब की तरफ से ये सीज़ फायर का ऐलान जो मौलाना फजलुर रहमान के हवाले से उन्होंने कुछ सख्त बयान दिए थे, आज वो सीज़ फायर का ऐलान भी उन्होंने लाहौर में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में कर दिया। शामी साहब से हम गुफ्तगू करते हैं और मलाला यूसुफजई। शामी साहब, एक अंदोनाक सा वाक़या लगता है, ये यूँ लगता है जैसे हम सब पे गोली चलाई गई है। हाँ, इसमें कोई शुबा नहीं। मुझे तो ऐसे लगा जब मैंने ये खबर सुनी कि मेरी अपनी बेटी जो है उसको किसी ने गोली का निशाना बना दिया। मलाला यूसुफजई 14-15 साल की बच्ची है और किस बहादुरी के साथ, किस जुर्रत के साथ उसने ये जो तालीम है उसको आम करने के लिए अपनी ज़िंदगी वक्फ की है। यानी जब वहाँ ऑपरेशन हो रहा था, किस तरह से वो अपना सोशल मीडिया के ज़रिए पूरी दुनिया में आवाज़ गूंजी है उसकी और उसने लोगों को मुतवज्जे किया है। उसे पाकिस्तान में भी एजाज़ मिला है और दुनिया भर में उसको तस्लीम किया गया है। वो पाकिस्तान की एक काबिल फ़ख्र बेटी है और जिस भी शकीउल क़ल्ब ने ये हरकत की है, अल्लाह ताला उसको जहन्नम रसीद करे और वो कैफ़र किरदार को पहुँचे। ये हुकूमत जो है और कानून नाफिज करने वाली एजेंसियाँ हैं, उनके लिए एक चैलेंज होना चाहिए कि वो इस बच्ची को जो ऑपरेशन के दौरान अपनी आवाज़ बुलंद करती रही और महफूज रही, तालिबान ने जिम्मेदारी कबूल कर ली है और अब उसके ऊपर ये कार्रवाई की गई। पता नहीं ये कौन तालिबान है, इनको तालिबान कहा भी जा सकता कि नहीं। ये तालिबान है जो एक तालिबा के ऊपर गोली चला रहे। ये पता नहीं कौन है, किसके पर्दे में किसका काम कर रहे हैं। तो गोया ऑब्जेक्टिव क्या हो सकता है, यानी महज डिस्टेबलाइजेशन का ऑब्जेक्टिव तासुर देना। तालीमी इदारों पे हमले हो रहे हैं, स्कूलों को तबाह किया जा रहा है। वो एक बच्ची सिंबल है बच्चियों की तालीम का और एक अमन का पैगाम है, एक उसकी वाबस्तगी है उसकी एक अमन के साथ और सुकून के साथ, उसको निशाना बनाया। हम सब एक तरफ तो मलाला का ये सवात वाला मसला है जिसमें मलाला यूसुफजई को जिसे जैसे आपने कहा सिंबल को निशाना बनाया, दूसरी तरफ सिंध में आप देख लें कि हमारे सियासतदान जो है वो एक बार फिर दहशतगर्दों की जद में है। नहीं, देखिए ये सिंध में ये मामूली बात नहीं है। पहली बार ऐसा हो रहा है कि पीपल्स पार्टी के जो जिम्मेदार हैं उनको निशाना बनाया जा रहा है या उनको पैगाम भेजा जा रहा है। सराज दुरानी साहब जो हैं उनके घर पे हमला, अयाज सोमरों को निशाना बनाया गया और मुख्तलिफ जो MPs हैं, किसी के घर के करीब से बारूद निकल आया, किसी के घर के करीब से बम रखा हुआ मिला। गोया एक पैगाम है ये जो इंतहा पसंद है उनकी तरफ से भेजा जा रहा है। नहीं, जब हम देखते हैं सिराज दुरानी बल्दियात के मिनिस्टर हैं, निसार खोड़ो बहुत खुल के उन्होंने बल्दियाती कानून पे एक पोजीशन ली थी, अयाज सोमरों ने ली थी, वजीर कानून स्पीकर हैं जी। देखिए बात यह है कि ये जो पीपल्स पार्टी है ये इंतहा पसंदों की जद में है इस वक्त। उनको जुर्रत नहीं हो सकी थी कई अशरों तक, और ये अब जो बल्दियाती कानून है जिसमें MKM के साथ मिलकर पीपल्स पार्टी ने एक पेशरफ्त की है, इसे मंजूर कराया है, वो उनको पसंद नहीं आया। अगर तो उनके पास ताकत है तो वोट के मैदान में मुकाबला करें, आके लोगों को अपनी राय का कायल करें, लेकिन उन्होंने ये हथकंडे इस्तेमाल करने शुरू किए हैं। ये एक बड़ा चैलेंज है सिंध में और ख़ास तौर पर अंदरूनी सिंध में किसी को ये जरूरत नहीं हो पाई थी। अब ये पीपल्स पार्टी की इंतज़ामिया जो है उसके लिए चैलेंज होना चाहिए कि वो इन लोगों को तलाश करे, इनको सज़ा दे और देखें सिंध को पाक होना चाहिए, बल्कि पूरे पाकिस्तान को पाक होना चाहिए असले से। शाम साहब, जब गवर्नमेंट एक सिंध में हम देखते हैं पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट विफाक में सिंध में अपने फेग एंड पे है, आजकल की बात है, चंद हफ्तों की बात है,
इस ऐसे मौके पे सिंध में एक स्ट्रेटेजिक डिसीजन लेना, नो डाउट अपनी पॉपुलैरिटी को कॉम्प्रोमाइज तो किया इन्होंने। नहीं, ये देखिए, ये तो पॉपुलैरिटी को कॉम्प्रोमाइज़ किया होता तो ये हंगामा होता। जो लोग बंदूक उठाते हैं, जो लोग असले से काम लेते हैं, इसका मतलब वो मिनॉरिटी में है। अगर बलूचिस्तान में बंदूक उठाई है लोगों ने, वो मेजॉरिटी में है। अगर वो मेजॉरिटी में होते तो इंतखाबात में हिस्सा लेते। वो तो बंदूक के जरिए अपनी राय मुसल्लत करना चाहते हैं। यही सिंध के अंदर ये मुट्ठी भर लोग हो सकते हैं। तो इन फसादियों का सुराग लगाना चाहिए और कोशिश करनी चाहिए। ये देखिए, आप हिल टास्क नजर आता है, लेकिन तालिबान की हुकूमत जब कायम हुई थी अफगानिस्तान में, उन्होंने अफगानिस्तान को असले से पाक कर दिया था, जबकि अफगानों का जेवर समझा जाता है असला। और वहाँ जनाब वो जो सोवियत यूनियन के खिलाफ जहाद होता रहा था, तो घर घर में असला था, जगह जगह असला था। सबसे पाक कर दिया और अमन अमान कायम कर दिया। उससे जितना भी इख्तलाफ किया जाए नजरियाती तौर पर, इसका कोई इनकार नहीं कर सकता। तो जो हुकूमत है, अमन अमान कायम करना, मुल्क भर को असले से पाक करना, इसका एक बुनियादी जिम्मेदारी होनी चाहिए। और इस पे अब तो खुद निशाना बन रही है पीपल्स पार्टी। इतने हौसले बुलंद हो गए हैं, अब किस बात का इंतजार किया जाएगा। कराची में आंखें बंद की थी वो असला सिंध में आ गया, कराची में भी देख लें, वहां पे भी मुफाहमत की थी ना। देखिए, बरसों से आंखें बंद है, आज की नहीं है। अब आज इसको हर काम जो है आज पे ना डाल दिया करें। इसके पीछे कई बरस है, लाकानूनियत के पीछे, और असले की तजारत है पूरी। और जिस तरह से इन लोगों ने वहां मार कूट का और बाजार गर्म किया है और खून बहाया है कराची में, उसका वो आज की कहानी नहीं है, वो कई सालों की कहानी है। लेकिन बहरहाल वो सिंध तक ट्रांसफर हो गई है। देखिए, अब आगाज में जो काम आप बहुत आसानी से काबू कर सकते हैं, अगर आप आंखें बंद कर लेंगे तो बड़ी मुश्किल से भी काबू नहीं आएगा। अच्छा, हम सब स्टेप फॉरवर्ड जाने की बजाय अगर स्टेप एक पीछे ले लें और अपने बल्दियाती कानून इसका को, मतलब है कि वो, यानी जो आदमी बंदूक उठाए, जो बम फेंके, जो बारूद फेंके, उसकी बात मान ली जाए, उसके सामने हाथ खड़े होकर आप उसकी बात मान लें। ऐसा नहीं हो सकता। वो तो एक असूली बात है, बात तो सुननी चाहिए जो सुनने के काबिल हो। लेकिन ये नहीं है कि जो असला उठाएगा उसकी बात मान ली जाए। उसको तो शिकस्त देनी चाहिए, उसका मुकाबला करना चाहिए। लेकिन इसका मतलब है कि आइंदा इलेक्शन जब सिंध में होगा तो फिर पॉलिटिकल पार्टियां एक दूसरे पर असला ताने होंगी, जैसे कल के प्रोग्राम में भी शामिल साहब जैसे हमने बात की थी। भाई देखें, ये वाकयात हैं इक्का दुक्का, इसका ऐसी सूरत नहीं है वहां अभी कि ये बिल्कुल ये लोग इतने ताकतवर हो गए कि गली गली गोली चलाते फिरे। 4 मिनिस्टरों के नीचे बम रख रहे हैं। आप ऐसे ना, आप देखें, दर्द सर जो है दर्द सर है, दर्द जिगर नहीं है। शामिल साहब, दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि हमारी जो हुकूमत है वंस मोर अदालत में चली गई है। वो कह रही है कि खत जैसे आप कहते हैं उस तरह हम नहीं लिखेंगे। तो नजरसानी की दरखास्त, लेकिन आपका सिस्टम ही ऐसा है, उसमें एक दरखास्त पे दूसरी दरखास्त आती है, डिले होता चला जाता है। तो पहले जो चैम्बर में मुलाकातें हो रही थी, नहीं, अब देखिए, वो तो सुप्रीम कोर्ट ने खुद भी ये काम किया है ना। सुप्रीम कोर्ट एक फाइनल अथॉरिटी है, उसके फैसलों के खिलाफ बहुत कम नजरसानी होती थी पहले, और नजरसानी के जो हदूद थे बड़े वाज़ेह थे। वही जज सुनते थे, वही वकील सुनाते थे, उन्हीं पैरामीटर्स में नजरसानी की दरखास्त होती। अब तो समाअत हो रही होती है मुकदमे की, नजरसानी की दरखास्त आ जाती है। जैसे वो लेके आ गए दरखास्त अपने इफ्तिखार साहब, अरसलान इफ्तिखार साहब, और फिर लेके आ गए मलक रियाज साहब। आज तो उनका केस भी जो है ना, वो गैर मुअज्जना मुद्दत के लिए मुलतवी हो गया। वो जो आप कहते थे कि शायद दोनों तरफ नहीं, उसको तो बस उन्होंने माफी मांग ली थी, उसे कबूल कर लिया जाता। और ये भी उन्होंने कहा जी इनकी पाबंदी लगा दी जाए, ECL पे नाम डाला जाए। ECL पे नाम भी नहीं डाला मलक रियाज का। देखिए, ये जो कई मुकदमात ऐसे होते हैं, तौबा उनके लिए काफ़ी होती है, उसमें आगे नहीं जाना चाहिए। लेकिन बहरहाल सुप्रीम कोर्ट जो है, जो सूरत हाल पैदा हुई है गुज़श्ता कुछ साल में, उसमें फिर नज़रसानी की दरख्वास्त आएगी, उसको सुनना भी पड़ेगा, उसमें वक्त भी लगेगा। तो इसमें कोई ताज्जुब नहीं होना चाहिए। और कामयाबी पीपल्स पार्टी की कि वो तसल्ली से अपना वक्त पूरा कर लेंगे। पता नहीं कर लेगी या नहीं कर लेगी। एक वक्त हो गया एक ब्रेक का। आपको क्या परेशानी है? वक्त हो गया एक ब्रेक का, ब्रेक के बाद आप गुफ्तगू यहीं से आगे बढ़ाएंगे। आप देखते रहिए नुक्ता नज़र।
نقطہ نظر میں ایک بار پھر خوش آمدید شامی صاحب. جو دوہری شریعت والا اونٹ ہے اب وہ اس کروٹ بیٹھا ہے کہ 30 دن مل گئے ہیں ہر آدمی کو کہ وہ اس کے اندر اپنا حلف نامہ جمع کروا دے. سوال یہ ہے کہ جب جمع کروا دیں گے 2-4 کے بارے میں، بلکہ بعض لوگ کہتے ہیں کہ 60-70 مزید ایسے ہیں جن کی دوہری شریعت موجود ہے، اس کا مطلب ہم ایک دفعہ پھر نئے فیز میں داخل ہو جائیں گے جو ضمنی الیکشنز ہیں؟ دیکھیے، یعنی یہ تو آپ نے عجیب بات کہی ہے کہ نتیجے کو دیکھ کر آپ اصول مرتب کر رہے ہیں، اصول کو دیکھ کر نتیجہ مرتب نہیں کر رہے. دوہری شہریت کا حامل دستور کے مطابق ہمارا رکن نہیں بن سکتا اسمبلی کا یا سینٹ کا یا صوبائی اسمبلی کا. ٹھیک ہے. جب یہ ایسا شخص ایوان میں نہیں بیٹھ سکتا تو پھر کوئی بھی نتیجہ نکلے اس کا ضمنی انتخابات کرانے پڑے. ابھی بھی تو ضمنی انتخابات ہو رہے ہیں نا جی، جو نشستیں خالی کی ہیں. بالکل. یہاں تو مسلم لیگ قاف اور پیپلز پارٹی نے مشترکہ امیدوار کھڑے کر دیے، ان پہ فیصلہ ہو گیا، تو وہ مشترکہ امیدواروں کے ذریعے سے الیکشن لڑ رہے ہیں. دوسری پارٹیاں بھی الیکشن لڑیں گی. اگر نہیں لڑنا چاہتی تو نہ لڑیں، بلا مقابلہ ہو جائیں گے لوگ. دیکھیے، دوہری شہریت کے حامل جو ہیں، جو اسمبلیوں میں بیٹھے ہوئے ہیں، ان کو وہاں بیٹھنے کا کوئی حق نہیں ہے. شام صاحب 4.5 سال خاموشی کیوں رہی؟ ایک بات. اور اب صرف چند دن رہ گئے ہیں الیکشن میں اور ہم ایک بلدیاتی الیکشن کے فیز میں داخل ہوئے. کچھ حکمت بھی تو ہے. بلدیاتی الیکشن تو یہاں سوری، ضمنی انتخابات. اب بلدیاتی کیا چیز ہے؟ جی، ضمنی انتخابات میں ہم داخل ہوئے. کچھ ہو، یہ مقدمہ چلتے چلتے فیصلہ ہوتے ہوتے تاخیر ہوتی ہے. ابھی تو جو این آر او کا کیس ہے وہ 1997 کے مقدمات میں الجھا ہوا ہے، تو وہاں تو آپ جناب زرداری صاحب پر بھاگ بھاگ کر حملہ آور ہوتے ہیں. اور یہ جو ہے 4 سال پرانا ہے، یہ 4 سال پرانا ہو، یہ 3 سال پرانا ہے، یہ 2 سال پرانا ہو. یہ بعض اوقات آپ نے دیکھا نہیں، جو الیکشن پٹیشنز ہوتی ہیں اور اس الیکشن میں دھاندلی کے خلاف اور دوسری شکایات ہوتی ہیں، وہ فیصلہ ہوتے ہوتے بڑی دیر لگا دیتی ہیں. یہ سپریم کورٹ نے اگرچہ دیر لگا دی ہے یا دیر سے اس کے سامنے درخواست آئی ہے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ان لوگوں کو چھوڑ دیا جائے. اور دیکھیے، پہلے 11 آدمیوں کے خلاف کارروائی ہو چکی، ان کے بارے میں جو سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ ان کا کھایا پیا بھی ان کے پیٹ سے نکالو. جو انہوں نے تنخواہیں لی ہیں ممبر کے طور پر، جو مراحت لی ہیں، وہ بل بنا کے بھیجو. وہ بل بنا کے ان لوگوں کو بھیج دیے گئے ہیں. تو یہ کیسے ممکن ہے کہ اس کے بعض لوگ اسمبلیوں میں بیٹھے رہیں خاموشی سے اور ان کو پوچھا نہ جائے؟ ابھی تو آپ یہ دیکھیے کہ بہت سے لوگ ایسے بھی ہو سکتے ہیں جو جھوٹے ڈیکلریشن داخل کرتے، ان کا بھی آپ کو سراغ لگانا پڑے گا اپنی نشستیں بچانے کے لیے. ہو سکتا ہے. اچھا، یعنی نشستیں بچانے کے لیے بھی اور اگلی نااہلی سے بچنے کے لیے بھی. ٹھیک ہے، کیونکہ کنفیشن بھی تو ہو جائے گا نا. جی شام صاحب، اس پورے معاملے میں الیکشن کمیشن کے پاس جاتے ہیں فاروق ستار صاحب. وہ کہتے ہیں کہ جناب آپ اس فیصلے کو اس وقت تک پینڈنگ کر دیں جب تک عدالت کا تفصیلی فیصلہ نہیں آ جاتا. عدالت کا حکم آ گیا، تفصیلی فیصلے میں کیا ہونا ہے؟ یہ سپریم کورٹ ہے نا، کوئی سول جج نہیں ہے، کوئی ہائی کورٹ نہیں ہے. اور تفصیلی فیصلہ عدالت کا کیا کرنا ہے؟ آپ تو صرف یہ آپ دیکھیے کہ دستور میں لکھا ہوا کیا ہے، جو آپ کا قانون ہے اس میں کیا لکھا ہوا ہے، واضح ہے. سپریم کورٹ کا فیصلہ تو اس حد تک آپ انتظار کر سکتے ہیں اس کا کہ وصولی جو کرنی ہے رقوم کی، اس کے بارے میں کیا حکم ہے. ٹھیک ہے، مگر جہاں تک نااہلی کا تعلق ہے اور دوہری شہریت کی وجہ سے رکنیت کے ختم کرنے کا تعلق ہے، اس بارے میں تو کوئی فیصلے کا انتظار کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. لیکن اپیل کے لیے تو اس فیصلے کی کون آمد سی ضروری اپیل؟ ہے. کس پر اپیل؟ فاروق ستار کہتے ہیں کہ ہم اپیل میں جائیں کس پہ؟ کون سی اپیل؟ سپریم کورٹ کے خلاف جی، اپیل؟ سپریم کورٹ کے خلاف، اس فیصلے کے خلاف اپیل سپریم کورٹ کے خلاف اپیل؟ اور بھائی صاحب، سپریم کورٹ کے خلاف اپیل نہیں ہوتی، وہاں نظر ثانی کی درخواست ہوتی ہے. اور نظر ثانی کی درخواست بھی اس وقت ہوتی ہے جب فیصلے میں کوئی سقم موجود ہو جو آپ جس کی نشاندہی کر دیں. یہ کوئی بالکل کہ ایسا نہیں ہے، کوئی سول عدالت نہیں ہے یا کوئی پنچایت نہیں ہے کہ آپ جب چاہیں منہ اٹھا کے جو چاہیں کہہ دیں وہاں جا کے. یہ فیصلہ آ چکا ہے، دستور میں لکھا ہوا ہے، اس کا ایک ہی طریقہ تھا اور ایک ہی طریقہ ہے. فاروق ستار صاحب ہوں یا کوئی اور صاحب ہو، وہ دستور میں ترمیم کروا دیں.
جب تک اور پھر دستور میں جو ترمیم ہوگی وہ آج کے جو ملزم ہیں جو 4 سال سے اپنے آپ کو چھپا کے بیٹھے ہوئے ہیں ان کو معافی نہیں دلا سکے گی. ترمیم بھی انہیں معافی نہیں دلوا بالکل نہیں دلا سکے گی, کیونکہ ترمیم تو مؤثر بے ماضی تو نہیں ہوگی نا, وہ تو آئندہ کے لیے ہوگی. آپ ان کی نااہلی ختم کر دیں, دوبارہ موقع دے دیں. دیکھیے اب اس ملک میں یہ بات طے ہو جانی چاہیے کہ جو دستور ہے اس پر عمل ہو, جو قانون ہے اس پہ عمل ہو. ہم دن رات مطالبے کرتے رہتے ہیں, فوجیوں پہ جناب تنقید کرتے رہتے ہیں, جناب یہ وائلیشن ہو گئی, یہ ٹیک اوور ہو گیا, اور ہم خود چاہتے ہیں کہ جہاں بس چلے وہاں ٹیک اوور کر لیں, وہاں دستور کی جو دفعہ ہے اس کو پسے پوچھ ڈال دیں. ایسا نہیں ہو سکتا. دستور کے تابع ہیں آپ, اور تابع ہی رہنا چاہیے. شمس صاحب, ایک پارلیمنٹ میں جو نئی بحث چھڑ گئی ہے وہ احتساب بل والی. احتساب بل کو اب یہاں تسلی ہو گئی آپ کی؟ اب آپ مطمئن ہو گئے ہیں؟ جی میں مطمئن تو ہو گیا ہوں, لیکن ظاہر ہے اتنی یعنی اتنی مضبوط لاجک کے, اتنی مضبوط آرگومنٹ کے جواب میں کچھ نہیں کہا جا طاف حسین صاحب کی بڑی دھواندار تقریر سنی ہے اس پہ, لیکن بے انہوں نے بسی بڑے کا نقطے اٹھائے ہیں جی, اور بڑی کہا کہ جناب بڑے محب وطن ہیں. بھائی محب وطن ہیں, ان کی حب الوطنی پر کوئی اعتراض نہیں ہے, لیکن اگر انہوں نے ایک دوسرے ملک کی شہریت لے لی ہے کسی بھی مجبوری کے تحت تو پھر اس کو انجوائے کریں. ان کو ہر حق حاصل ہے پاکستان کے شہری رہنے کا, اگر دوہری شہریت جو ہے اس کی اجازت ہے جن ملکوں کے ساتھ, لیکن اسمبلی میں نہیں بیٹھ سکتے, صرف اسمبلی میں نہیں بیٹھ سکتے. اتنی سی بات ہے. ایک بریک کا وقت ہو گیا, بریک کے بعد ہم احتساب کا جو نیا قانون ہے اس پر بھی گفتگو کریں گے. آپ دیکھتے رہیے نقطہ نظر. نقطہ نظر میں ایک بار پھر خوش آمدید. احتساب بل, شامی صاحب وہ کہہ رہے ہیں کہ 2002 سے پہلے اگر آپ نے کرپشن کی ہے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, لیکن 2002 کے بعد اگر کیا تو پھر آپ تھوڑے سے مسئلے میں. تو آپ کے خیال میں 2002 سے پہلے والی کرپشن کو بھی پکڑنا چاہیے؟ کرپشن کو سمپلی پکڑنا چاہیے. تو آپ سے تو پکڑی نہیں جا رہی. اب جو کر رہے ہیں لوگ, تو آپ 10 سال پہلے کی بات کیا کر رہے ہیں؟ اصل میں جو ہمارے دانشور ہیں نا, ان کو حقائق سے کوئی تعلق نہیں ہے. یہ نواز شریف صاحب کے دور میں 1997 میں بھی ایک قانون آیا تھا احتساب کا. اس وقت میرا خیال احتساب کمشنر مقرر ہوئے تھے, چیف جسٹس صاحب تھے خواجہ صاحب, ایک یہاں مجدد مرزا, لاہور ہائی کورٹ کے ریٹائرڈ چیف جسٹس تھے. پھر اس کے بعد احتساب بیورو بنا جس میں سیف الرحمان تھے. اس وقت بھی یہ ہوا تھا کہ 1988 سے پہلے کے مقدمات نہیں کھل سکیں گے. 10 سال بہت عرصہ ہوتا ہے. اور یہ بھی ہے ہماری اپوزیشن جو پیاری ہے وہ کہہ رہی ہے کہ 1947 سے احتساب ہونا چاہیے. میں کہتا ہوں 1857 سے ہونا چاہیے. کوئی اور آ سکتا ہے, وہ کہتا ہے اورنگزیب عالمگیر کے وقت سے ہونا چاہیے. پھر آپ آگے چلے جائیں, نہیں محمد غوری کے وقت سے ہونا چاہیے, نہیں پھر محمود غزنوی نے پہلا حملہ کیا اس سے ہونا چاہیے. اور بھائی یہ سارے تماشے ہیں, جنہوں نے کوئی احتساب نہیں کرنا وہ ساری اس طرح کی باتیں کرتے رہتے. یعنی گویا یہ جو بل لایا جا رہا ہے اس کا بھی مقصد احتساب نہیں ہے. نہیں, احتساب بھی آرڈیننس تو موجود ہے, اور احتساب نیشنل کیا ہے وہ اکاؤنٹیبلٹی بیورو جو ہے وہ بھی موجود ہے. تو وہ اس کی ضرورت کیا نئے آرڈیننس کی اور نئے بل کی؟ تو پہلے تو انہوں نے شور مچایا جناب یہ مشرف کا اور عامر کا ایک قانون ہے, ہم بدلیں گے. 2009 میں ایک قانون لے آئے بل, وہ ابھی تک فائنلائز نہیں ہوا, وہ اسٹینڈنگ کمیٹی کے پاس چلا گیا. اب اپوزیشن کہہ رہی ہے جناب وہ پاس کر دیا تھا ہم نے, حکومت کہہ رہی ہے کہ پاس نہیں کیا. اب یکایک اس بل کو واپس لے لیا گیا, اور فاروق نائک صاحب نے ایک پٹاری میں سے ایک اور سانپ نکال لیا. انہوں نے کہا جناب یہ ہمیں اختیار حاصل ہے, ہم حکومت ہیں, جب چاہیں کسی بل کو بنا دیں, جب چاہیں کسی بل کو واپس لے لیں, جب چاہیں کوئی نیا بل پیش کر دیں. پیش کر دیا, وہ بھی اسٹینڈنگ کمیٹی کے پاس چلا گیا. اور جس کو مرضی جب مرضی اتنا مرضی استثناء بھی دے دیں. ہاں نہیں, وہ تو استثناء تو وہ جو ہے وہ دستور میں لکھا ہوا ہے. جو استثناء دستور میں نہ لکھا ہوا ہو اسے کوئی نہیں مانتا, اور نہ وہ استثناء ہوتا ہے. یہ سبارڈینیٹ لا ہے, دستور میں ترمیم نہیں ہو رہی. ٹھیک. دیکھیں پہلی بات یہ ہے کہ یہ اس کا چیئرمین کیسے منتخب ہوگا یا کیسے نامزد ہوگا. وہ کہتے ہیں جی ریٹائرڈ جج سپریم کورٹ کا یا بیوروکریٹ 22 گریڈ کا, وہ اس کا چیئرمین ہونا چاہیے. کیوں؟ کوئی بھی ہو سکتا ہے, کوئی جرنیل ہو سکتا ہے, کوئی سویلین ہو سکتا ہے, کوئی بزنس مین, کوئی آدمی بھی جو آپ کو سوٹ کرے.
اصل بات یہ ہے کہ حکومت کے اور اپوزیشن کے درمیان ایک اتفاق رائے سے یہ انتخاب ہونا چاہیے، یہ نامزدگی ہونی چاہیے۔ ایک طریقہ یہ بھی ہو سکتا ہے جیسے جج مقرر کرتے ہیں آپ ہائی کورٹ کے اور سپریم کورٹ کے کمیٹی بنا کے جوڈیشل کمیشن کے سامنے، تو جوڈیشل کمیشن یہ بھی نامینیٹ کر دے، یہ ایک طریقہ یہ بھی ہو سکتا ہے۔ اور کوئی طریقہ بھی ڈھونڈ سکتے ہیں، یہاں تو بڑی جناب زگ زیگ بنایا گیا ہے، یہ جو موجودہ آرڈیننس ہے اس میں پہلے صدر وزیر اعظم بھیجیں گے، 32 دن ہوگا، پھر 14 دن ہوگا، پھر کمیٹی آئے گی۔ الٹیمیٹلی اگر وزیر اعظم کے اور قائد حزب اختلاف کے درمیان اتفاق نہیں ہوتا تو وہ لاء کی جو اسٹینڈنگ کمیٹی ہے اس کے پاس چلا جائے گا، اور اس میں ظاہر ہے پارٹی ان پاور جو ہے وہ اکثریت میں ہوتی ہے، وہ منظور کر لے گی کسی ایک نام کو۔ تو بھائی صاحب بات یہ ہے جو موجودہ قانون ہے اس میں بھی کوئی خاص سکم نہیں ہے۔ اگر کوئی سکم تھا فرض کریں تو سکم یہی تھا کہ وہ کہیں مؤثر ہو سکتا ہے، یہ اس کے دانت نکالنا چاہتے تو دانت آپ نکال لیتے۔ یہ دو دو تین تین قانون بنانے کی ضرورت کیا تھی آپ کو؟ پہلے آپ ایک بنائیں گے، دوسرا بنائیں گے، اسی آرڈیننس میں آپ تبدیلی کر دیتے، لیکن نہیں کی۔ شام صاحب، پیپلز پارٹی کے آج وہ فاروق نائک نے بھی کہا جی پیپلز پارٹی کو ہمیشہ احتساب کا نشانہ بنایا جاتا ہے۔ بھائی بات یہ ہے، یہ تو عجیب بات ہے، دوسرے بھی احتساب کا نشانہ بنے ہیں، پیپلز پارٹی کے لوگ بھی بنے ہیں۔ اب میں تو بسا ادب یہ عرض کروں گا کہ یہ چور یہ کہے کہ مجھے ہمیشہ پکڑا جاتا ہے، پولیس مجھے پکڑ کے لے جاتی۔ بھائی اگر آپ یہ کاروبار نہ کریں تو پھر آپ کو کون پکڑے گا؟ مقدمے جو آپ پر قائم ہوتے ہیں وہ بھی تو پھر آپ اس کا آپ اپنی وارداتوں کو بھی تو دیکھیں۔ ٹھیک بات۔ تو اب یہ میں عجیب بات ہے، اپنے سابق وزیر اعظم سے بات نہیں نہیں چھوڑ، اچھا اب آپ ان کو بھی دیکھ لیں، جگہ کہانیاں ان کی کتنی بکھری ہوئی ہیں۔ تو سوال یہ ہے کہ پیپلز پارٹی یہ کہہ دے کہ ہم نہیں بناتے احتساب کا قانون، ہم سب بے لگام ہوں گے، جو چاہیں کریں، ایسا تو نہیں کر رہے، احتساب کا قانون ہے۔ اب وہ کہہ رہی ہے، اپوزیشن کیا کہہ رہی کہ جناب اس میں ججوں کا اور جرنیلوں کا بھی احتساب ہونا چاہیے۔ اس کا مطلب ہے کچھ نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ جرنیلوں کو اور ججوں کو آپ عام ایگزیکٹو اتھارٹی کے سپورٹ نہیں کر سکتے۔ کیوں نہیں کر سکتے؟ وہ اس لیے نہیں کرتے، وہ پریشر میں نہیں کام کر سکتے، جوڈیشری کا وقار اس سے متاثر ہوگا۔ اور جج بھی ہیں، اگر ریٹائرڈ ہو جائیں یا جرنیل ریٹائرڈ ہو جائیں، اس میں لکھا ہوا ہے کہ ریٹائرڈ ججوں اور جرنیلوں کا احتساب ہو سکتا ہے اگر ان کے خلاف کوئی شکایت ہو۔ ہم یہ سارے کام، دیکھیے پہلی بنیادی بات یہ ہے کہ جو عوام کے منتخب نمائندے ہیں بنیادی طور پر ان کا احتساب ہونا ہے، کیونکہ وہ مملکت کے امور کو چلاتے ہیں، ان کی ذمہ داری ہے گڈ گورننس۔ بعض معاملات میں تو صرف الزام کی حد تک نہیں، الزام انہی پر ہوتا ہے نا، احتساب تو انہی کا ہونا جن کے پاس اختیار ہوگا۔ اور آپ ابھی دیکھیں سرکاری افسر جو ہیں بعض اوقات ان کے سامنے ہاتھ باندھ کے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ ابھی آپ دیکھیے وہ جو موسیٰ گیلانی کا کیس ہے، وعدہ معاف گواہ بن گئے ہیں جناب وہ ڈی جی صاحب جمعہ صاحب، وہ کہتے ہیں جی مجھے ٹیلی فون کیا تھا۔ ماشاء اللہ، آپ تو خوب بچے ہیں، آپ کو ٹیلی فون کیا۔ ان لوگوں کے مفادات ہوتے ہیں، یہ ان کے تابع ہوتے ہیں، یہ ذاتی نوکر بن جاتے ہیں۔ میں دن رات دیکھتا ہوں یہ سرکاری افسر جو ہیں وہ ذاتی نوکر بنے ہوئے ہیں، وزیر اعظم کے، وزیر اعلیٰ کے، جہاں اقتدار دیکھ، ان ذاتی نوکروں کی ضرورت نہیں ہے۔ تو جو اقتدار میں فائز لوگ ہیں ان کا احتساب ہونا ہے سب سے پہلے، وہ شور وور نہ بچائیں، دھوکے نہ دیں لوگوں کو۔ شام صاحب، آپ کی بات سے تو لگ رہا ہے کہ پھر یہ احتساب کبھی بھی نہیں کبھی ہوا ہے؟ ویسے ہوا تو کبھی، یہ چاہتے ہی نہیں کہ ہو۔ آپ مجھے بتائیے دوسرا بل پیش کرنے کی ضرورت کیا تھی؟ پہلا بل جو ہے اس پہ اتفاق تو نہیں ہوا، اور پھر جو آرڈیننس موجود ہے، نیب موجود ہے، اس میں کوئی ایک آدھ ترمیم کر لیتے کرنی تھی۔ تو یہ سارے کام نہ کرنے کے بہانے ہیں۔ وہ پنجابی کا محاورہ ہے، من حرامی حجتاں ٹیر۔ ایک بریک کا وقت ہو گیا، بریک کے بعد ہم گفتگو بھی آگے بڑھائیں گے اور آپ کے سوالات بھی لیں گے۔ آپ دیکھتے رہیے نقطہ نظر۔ نقطہ نظر میں ایک بار پھر خوش آمدید۔ شامی صاحب، یہ فضل الرحمان صاحب اور عمران خان صاحب کے درمیان سیز فائر اور اعلان جو ہے وہ عمران خان صاحب کی طرف سے ہوا ہے۔ دیکھیے ہم نے تو کل گزارش کی تھی دونوں سے کہ بھی ایک دوسرے کا احترام کریں، لیکن مولانا فضل الرحمان صاحب نے
जो गुफ्तगू की इमरान खान साहब के अमन मार्च के हवाले से, यहूद व नसारा से जिस तरह उसका ताल्लुक जोड़ा और कहा कि ये तो जमाइमा का जो भाई है ना वो फिल्म बनाना चाहता है, इसलिए सारी कार्रवाई हो रही, वो एक कुछ मुनासिब बात नहीं थी। और इमरान खान साहब ने फिर जो जवाबी हमला किया वो बहुत ज़ोरदार था, शदीद था, उसमें भी एहतियात नहीं रखी गई। देखिए, मौलाना फजलुर रहमान एक कीमती आदमी है, सरमाया है पाकिस्तान का, उनका एक अपना रोल है, किसी वक्त इस पर गुफ्तगू करेंगे। और इमरान खान साहब जो हैं उनकी अपनी शख्सियत है। देखिए, पाबंदे सौम सलात और सच्चे मुसलमान हैं इमरान खान। अब उनके बारे में इस तरह की बात करना ये बदतरीन बात हो सकती है जो किसी मुसलमान के बारे में की जाए। लेकिन आज भी जो उनका बयान छपा हुआ है मौलाना का, वो भी कुछ इसी तरह का ही है। मौलाना जो है उनको भी अपनी शख्सियत का ख्याल करना चाहिए और इमरान खान साहब को भी अपनी शख्सियत का ख्याल रखना चाहिए। और मुझे खुशी है कि इमरान खान साहब ने एक तरह से सीज फायर कर दी है और ये कहा है, तस्लीम किया है कि वो गुस्से में थे क्योंकि उन पर इस तरह हमला हुआ और इस वजह से उनका शिद्दत पैदा हो गई उनके लहजे में। तो ये बड़ी अच्छी बात है। देखिए, पाकिस्तानी सियासत में ये भी एक नई बात है कि इतना बड़ा लीडर जो है वो इस तरह अपनी एक कोताही का एतराफ़ कर ले। अब मौलाना क्या रेसिप्रोकेट करेंगे? नहीं, मौलाना देखिए, मौलाना अपनी जगह बहुत बड़े आदमी हैं, बड़े बाप के बेटे हैं और मुझे उनसे पूरी उम्मीद है कि वो भी मोहब्बत का जवाब मोहब्बत से देंगे। जी शाम साहब, ये फेसबुक पे शुएब इस्लाम साहब ने कहा है, वो जो कल हम बात कर रहे थे जलसे के हवाले से, जो उनकी रैली थी बेसिकली, जो कारवान था, अमन मार्च जो था, उसके हवाले से वो कह रहे हैं कि जी आपने जो गाड़ियों की तादाद बताई है, ये साहब कह रहे हैं कि मेरे भाई वहाँ गए थे और वो तो इतनी नहीं। 25,000 गाड़ियाँ जी, 1 लाख आदमी। जी देखिए, ये अमली तौर पर तो बलकसर से शुरू हुई है ना जी, यानी रैली कह लें या मार्च कह लें, और फिर टांग तक गया है। तो इसमें गाड़ियां आती रही हैं, लोग आते रहे हैं, कई अपनी जगह रहे हैं, कई इसमें शामिल हो गए हैं। तो जो मैंने तादाद मजमूई बताई थी वो थी जो इन्होंने पार्टिसिपेट किया और तहरीक इंसाफ वालों के ये एदाद शुमार थे। तो अगर आप देखें तो इतने तवील रास्ते में इस तरह इतनी बड़ी तादाद में लोग भी इसमें शामिल हुए हैं जी, और गाड़ियां भी इतनी जो है शरीक हुई हैं। तो ये कोई बड़ी फिक्र नहीं है। तो शुएब साहब ये रिकंसाइल कर लें कि ये DI खान से टांग तक की तादाद नहीं, बलकसर से लेकर टांग तक की तादाद है। तो हमारे लोग साथ आते रहे और जाते भी रहे। हाफिज जुबैर साहब हमारे साथ। जी अस्सलाम वालेकुम हाफिज साहब। जी वालेकुम जी। जनाब अली। जनाब, आज के अखबारात में कुछ सहाफियों ने और कल के टीवी टॉक शोज में कुछ एंकर्स ने तकरार के साथ ये बात कही कि इमरान खान कोर्ट कई तक क्यों नहीं गए। तकरीबन 8 रोज से यही हजरात इस बात की मुखालफत कर रहे थे कि इमरान खान उधर क्यों जा रहा है। शामी साहब, इस प्रोपेगेंडा के बावजूद कि खुद कुछ हमला आवर इस जुलूस पर हमला के लिए तैयार हैं, हजारों लोगों की तरह मैं भी अपनी फैमिली समेत इस जुलूस में शरीक था। अच्छा। टांग के और नवाही इलाकों के लोगों की राय थी कि इतना अजीम शान जुलूस उन्होंने न सुना न देखा। पूरी दुनिया के मीडिया ने इसकी कवरेज की और लोगों की तवज्जो ड्रोन हमलों की तरफ कराई। यही इमरान खान चाहता था और उससे मुकम्मल कामयाबी मिली। चलिए ठीक है जनाब, बहुत मेहरबानी, शुक्रिया। आपकी गुफ्तगू में तो कोई जवाब के काबिल बात है नहीं, खुद ही आपने सवाल किया, खुद ही जवाब दे दिया। इस तरह के जलसे, लेकिन रिकॉर्ड के लिए इस तरह के जलसे दूसरी जमातों ने किए हैं। नहीं, मगर इस तरह इतने बड़ा मार्च नहीं हुआ। हाँ, इतना बड़ा मार्च नहीं। ये देखिए, मैंने अपनी जिंदगी में इतना बड़ा मार्च नहीं देखा। इससे पहले 32 मील लंबा जुलूस एक कयूम खान साहब का निकला था 1958-57 में, लेकिन उस वक्त तो मैं छोटा था, आपकी तरह बड़ा नहीं हुआ था। नहीं, मैं जलसे की बात करूं, पर्टिकुलरली टांग में जलसे। ये मार्च जलसा नहीं था, मार्च है। मार्च है। शफी मोहम्मद साहब है बावलपुर से। जी अस्सलाम वालेकुम। आप कद्दू को बैंगन के साथ में मिलाए। जी शफी साहब। सर, मैं अहमदपुर शरका से बोल रहा हूँ। जनाब अली। हुक्म करें जनाब। मैं मुलाजिम आदमी हूँ, बेलदार हूँ मार्केट कमेटी में। अच्छा जी।
हमें 13 माह से तनख्वाह नहीं मिल रही, हमें कोई बात करते हैं तो हमें धमकी अफसर देते हैं कि आपको हम निकाल देंगे। हम कहाँ से बोल रहे हैं आप? अहमदपुर शर्किया से। अहमदपुर शर्किया जिला भावलपुर से सर। अच्छा, आप कहाँ मुलाजिम है? बल्दिया में? मार्केट कमेटी में। मार्केट कमेटी में। जनाब वजीर आला पंजाब या उनका कोई खादिम जी क्योंकि वो खुद तो शायद बैरून मुल्क है अभी जी, कोई सुन रहा हो तो आपकी फरियाद जो है उसे नोट कर ले और इनकी तनख्वाह दिलवाए, को खुदा खौफी करे। मोहम्मद बाकिर साहब हैं सरगोदा से। जी अस्सलाम वालेकुम मोहम्मद बाकिर साहब। वालेकुम भाईजान, क्या हाल है? जनाब अली, आपकी दुआ है। मैं एक दफा पहले भी नाजी साहब से बात करने की कोशिश की थी जी जी लेकिन आज बड़े अरसे बाद फिर मिले। जी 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 बताइए नाजी साहब, शामी साहब। एक गुजारिश जी जी शाम एक गुजारिश है कि आप जो बात करते हैं वो महाराज के तबके की बात करते हैं, मिडिल क्लास की करते हैं, कुछ गरीबों का भी ख्याल है आप लोगों को? आप बताइए जनाब, गरीबों ये इस मुल्क की इकोनॉमी चलेगी तो सारा गरीबों का ही काम होगा। अभी एक आदमी ने तो ये एक छोटी सी रिक्वेस्ट कर दी है। पहले ये था कि बलोच जो है वो कहते थे कि हमारे हकूक खत्म, हिंदी कहते थे हमारा हकूक खत्म, फिर शिया बोल गया कि हमारे हकूक खत्म, अब बरेलवी भी कह रहे हैं कि हमारे। अब आपने बात तो गरीब की शुरू की थी और मामला ले आए फिरका वाराना मामलात पर। तो फिरका वाराना मामलात पे तो हम सबसे यही कहेंगे कि भाई आप पाकिस्तानी बने, पाकिस्तान के लिए सोचें और गरीबों के लिए भी सोचें। डॉक्टर वसीम साहब है फैसलाबाद से। जी अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम सलाम जी, मैं एक छोटा सा कारकुन भी हूँ और वाकई मोतकद हूँ अपना मुजीबर रहमान शामी साहब का। सर गुजारिश ये है कि मेरा एक पर्सनल मैटर है, लेकिन ये पूरी कॉलोनी का पर्सनल मैटर है और चौधरी शुजात साहब से बिलोंग करता है ये मामला। चौधरी शुजात साहब ने 1977 में सर ये अयूब कॉलोनी फैसलाबाद में सेल की थी। तो अब उनके जो इधर सबॉर्डिनेटर हैं एक्स सिटी नाज़म मुमताज चीमा साहब, वो दोबारा रजिस्ट्रियाँ उनको अंधेरे में रख के करवा रहे हैं। चूंकि शामी साहब उनके मुझे अच्छी तरह अंदाजा है कि पर्सनल दोस्त भी हैं, तो खुदारा हमारी आपकी बात है उन्होंने भी सुन ली होगी। वो उनके जनाब कोई अमले का आदमी चौधरी शुजात खुद नोटिस लें और मैं शुक्रगुजार हूँगा अगर इसकी कोई वजाहत हो जाए, सूफी अनवर साहब कर दें ताकि पता चले कि सूरत हाल है क्या। उस्मान साहब है लाहौर से। जी अस्सलाम वालेकुम उस्मान। वालेकुम अस्सलाम। बताइए जनाब। जामी साहब से सवाल ये है कि मलाला यूसुफ पे जो हमला हुआ है तो तालिबान ने इसकी जिम्मेदारी कबूल कर ली है, तो क्या आप वो ऑडियो या वीडियो पैगाम टीवी पे चला सकते हैं? जी बहुत शुक्रिया आपका उस्मान साहब, आपने भी टीवी की आवाज़ बहुत ऊंची कर रखी थी। लेकिन सवाल वो कह रहे हैं कि मलाला पर जो हमला हुआ है, जो तालिबान ने जिम्मेदारी कबूल किया, क्या वो टीवी पे चलेगी? अब पता नहीं वो तालिबान क्या हैं नहीं हैं जी। ये जो जमातें अंडरग्राउंड काम करती हैं ना, ये इनके बारे में आप कुछ नहीं कह सकते कि किसने क्या काम किया है और किसके नाम लगा दिया है। गुलाम सरवर साहब हैं जी रावलपिंडी से। जी अस्सलाम वालेकुम गुलाम सरवर साहब। वालेकुम सलाम जनाब अली। शामी साहब। हाँ जी फरमाएं। मैं रावलपिंडी से बोल रहा हूँ, मियाँ गुलाम सरवर। हाँ जी हुक्म जनाब। जब पाकिस्तान बना था तो मैं 7वीं जमात में था। अच्छा माशाल्लाह। पाकिस्तान को बनते देखा है, जिसमें वो कटे हुए देखा है, सारा कुछ देखा है। ठीक। और वो जल से जुलूस में भी हिस्सा लिया है। ठीक। मुझे ये आजकल के जल से जुलूस और डंडे देख के जो दुख होता है, मैं उसका इजहार करना चाहता था और ये खुशकिस्मती है कि आज मेरा नंबर मिल गया। जनाब अली। जो मलाला जी गुलाम साथ हुआ है इससे तो मुझे बहुत बिल्कुल ठीक है। हम सब इस गम में बराबर के शरीक हैं। हमारा दिल खुद दुखी है और आप समझें कि बहुत ही सदमा पहुंचा है मुझे खुद भी। शम्स साहब हमारे प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो गया है, तो लिहाजा अब हमें करना है साइन ऑफ। कल हम इसी वक्त इसी जगह से आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर होंगे। इजाज़त दीजिए, खुदा हाफिज़।